इसी तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि आती बीमारी कहाँ आती है? जहाँ गंदगी हो, पानी गंदा हो, सड़कें गंदी हो, कमरे गंदे हो, गंदे जगह पर बीमारी आती है। साफ सुथरी जगह पे बीमारी नहीं आती। और फिर वो मुसलमानों को ताना भी देते हैं कि मुसलमानों के मोहल्ले गंदे, मुसलमानों के मकानात गंदे, मुसलमानों के कपड़े गंदे। हालांकि वल्लाह मुसलमानों के यहाँ गंदगी का कोई तसव्वुर नहीं है। अगर मुसलमान अपने घरों को गंदा रखता है तो ये उसकी जो है कोताही है। लिबास को गंदा रखता है, ये उसकी कोताही है। मोहल्ले को गंदा रखता है, ये उसकी कोताही है। लेकिन अमेरिका वालों, यूरोप वालों, तुम्हारी तो सड़कें भी साफ हैं, तुम्हारे यहाँ तो पानी भी फिल्टर है, तुम्हारे तो कपड़े भी साफ है, तुम्हारे कपड़ों में बदबू नहीं खुशबू आती है। लेकिन कोरोना वायरस उस बस्ती में ज्यादा है जहाँ मुसलमान नहीं है बल्कि दूसरे लोग हैं। आखिर तुम्हारे यहाँ तो सफाई है, फिर तुम्हारे यहाँ वायरस क्यों आ रहा है? तो याद रखो, तुम्हारे यहाँ कपड़ों की तो सफाई है मगर निगाहों की सफाई नहीं है। तुम्हारे यहाँ कपड़ों की तो सफाई है मगर दिल की सफाई नहीं है। और याद रखना, कपड़े गंदे होने से उतना नुकसान नहीं होता जितना निगाहों के गंदा होने से नुकसान होता है, जितना दिल के गंदा होने से नुकसान होता है। तुम जमीन तो साफ करते हो मगर जमीन साफ नहीं करते। जिस्म की गंदगी, जिस्म की गंदगी चुल्लू भर पानी से धुली जा सकती है, लेकिन गुनाह की गंदगी को 7 समुंदर का पानी भी नहीं धुल सकता। बात कोरोना वायरस की आई तो मेरे जहन में एक रिवायत आई। ये वबाई बीमारियां क्यों फैलती है? वबाई बीमारी फैलने की वजह क्या है? हदीस पाक का मफहूम है। देखो, अचानक बीमारी का आना, वबाई बीमारियों का अचानक आना और हजारों लाखों लोगों का मौत के घाट उतर जाना। कोरोना वायरस क्या है? बीमारी होती है और आदमी मुर्गी की तरह पट से गिरता है और मर जाता है। लर्जा बरंदाम है, सब लोग परेशान हैं, हालत खराब हो गई लोगों की। एयरपोर्ट बंद हो रहे हैं, सफर इंटरनेशनल बंद हो रहे हैं। लोगों के मुंह पर जो है वो मुंह पर लोग जो है कपड़े लगा करके फिर रहे हैं, जो है मास्क लगा कर लोग फिर रहे हैं। क्यों आती है वबाई बीमारी? सुनो, अपने आका गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है, जब मेरी उम्मत में ज़िना की कसरत होगी, जब मेरी उम्मत में ज़िना की कसरत होगी तो उस वक्त अल्लाह उन पर ऐसी ऐसी बीमारियों को मुसल्लत फरमाएगा कि उस बीमारी का नाम न उन्होंने सुना होगा न उनके बाप दादाओं ने सुना होगा। कोरोना वायरस का नाम आज से पहले कभी आपने सुना था? हमने सुना था, हमारे बाप दादाओं ने सुना था। आओ, ज़िना की नहुसत से कैसी अमवात वाक़ई होती है, जल्दी जल्दी से हदीस पढ़ूंगा। हालांकि मेरा ये उन्वान नहीं, मैं अपने उन्वान की तरफ जल्दी से आना चाहता हूँ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, याद रखना, कुछ गुनाह ऐसे हैं जब इंसान गुनाह करता है बगैर तौबा के करीम यूं ही माफ कर देता है। कुछ गुनाह ऐसे हैं जब कोई गुनाह करता है बगैर तौबा के अल्लाह माफ कर देता है। कुछ गुनाह तौबा करने के बाद माफ होते हैं, कुछ गुनाह जनाजे के चलने के साथ माफ होते हैं, कुछ गुनाह बीमार की इयादत की बुनियाद पे माफ होते हैं, कुछ गुनाह अजान का जवाब देने पर माफ होते हैं, कुछ गुनाह नमाज पढ़ने पर माफ होते हैं। और अल्लाह अकबर, कुछ गुनाह ऐसे हैं जिनकी सजा कुदरत दुनिया में दे देती है, आखिरत में बचा लेती है। कुछ गुनाह ऐसे हैं जिसकी सजा दुनिया में भी मिलती है और आखिरत में भी मिलती है। लेकिन कुछ गुनाह ऐसे हैं जिसकी सजा दुनिया में भी मिलती है और आखिरत में भी मिलती है। और वो गुनाह ऐसे हैं उसकी सजा सिर्फ गुनाह करने वाले को नहीं बल्कि उसकी नस्लों को भी मिलती है। सिर्फ उसको नहीं मिलती, उसकी नस्लों को भी मिलती है। कहने वाले ने कहा था, लम्हों के गुनाहों ने सदियों की सजा पाई, वो कौन सा गुनाह है जिसकी सजा नस्लों को भी मिलती है? उसी गुनाह को ज़िना कहते हैं, उसी गुनाह को ज़िना कहते हैं जो आज हर पिक्चर का, हर फिल्म का टाइटल है, हर सीरियल का टाइटल है। अल्लाह अकबर, जिस्म फरोशी, जिस्म बेचना, जिस्म खरीदना, आबरू को
اس کا نام محبت ہو گیا، اس کا نام عشق ہو گیا۔ نادانوں، عشق میں آبرو نہیں لوٹی جاتی بلکہ جان دے کر کے محبوب کی آبرو کو بچایا جاتا ہے۔ یہ کون سا عشق ہے جو آبرو کو لوٹ رہا ہے؟ یہ کون سا عشق ہے جو بیٹیوں کو بھگا کر لے جا رہا ہے؟ یہ کون سا عشق ہے جو ماں باپ کے ساتھ بغاوت کر رہا ہے؟ یہ کون سا عشق ہے جو خاندان کے ساتھ بغاوت کر رہا ہے؟ یہ کون سا عشق ہے جو اللہ اکبر پورے معاشرے کو تباہی کے دہانے پہ لے جا رہا ہے؟ سنو سنو، عشق والے وہ تھے کہ اللہ دار پر چڑھ گئے لیکن کبھی پاک دامنی سے انہوں نے ہاتھ نہیں دھویا، ان کے دامن کبھی گندے نہیں ہوئے، ان کی آنکھیں کبھی گندی نہیں ہوئی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اور ایک خاتون جنت کی کنیزوں، آؤ سنو سنو، اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک قوم جب اللہ کے ساتھ بغاوت کرنے لگی، اپنے کردار میں، اپنی گفتار میں، اپنے انداز زندگی میں، اپنی صبح میں، اپنی شاموں میں، جب وہ اللہ کی باغی ہو گئی تو اللہ نے اپنے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، موسیٰ قوم جبارین باغی ہو گئی ہے، ایک کام کریں، آپ اس پر جہاد کریں، آپ جا کر کے اس قوم کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ اللہ نے اپنے پیغمبر پر وحی کی، حضرت موسیٰ کلیم نے اعلان کیا، قوم کے 1 لاکھ سے زیادہ جوان تیار ہو گئے اللہ کے نبی کے ساتھ جانے کے لیے، اللہ کے پیغمبر کے ساتھ جانے کے لیے لوگ تیار ہو گئے۔ جب یہ قوم چلی موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں تو قوم جبارین میں ایک ایسا شخص تھا جس کو اللہ نے اسم اعظم سکھا رکھا تھا۔ اس کی نگاہوں میں اتنی طاقت تھی کہ وہ زمین پہ بیٹھ کے عرش اعظم کو دیکھا کرتا تھا، اس کی ہر دعا مقبول ہوتی تھی، وہ اسم اعظم جانتا تھا، بڑا نیک تھا، بڑا متقی کہلاتا تھا، بڑا پارسا کہلاتا تھا۔ لوگ اس کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے کہ آپ دعا کریں کہ موسیٰ اور ان کی قوم ہلاک ہو جائے، کیونکہ وہ ہمیں ہلاک کرنے آ رہے ہیں۔ اس نے کہا بدبختو، تمہیں عقل نہیں؟ میں اللہ کے پیغمبر کے لیے کیسے بد دعا کر سکتا ہوں؟ میں اللہ کے پیغمبر کے خلاف کیسے دعا کر سکتا ہوں؟ یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا، منع کر دیا۔ لیکن قوم کمزوری جانتی تھی، قوم نے کیا کیا کہ یہ ایسے نہیں مانے گا، اس کو خوب نذرانے دیے، پیسے دیے، لفافے دیے، اور وہ جو ہے وہ پیسوں کی لالچ میں آ گیا، اور پھر وہ اللہ کے پیغمبر اور ان کی قوم کے لیے بد دعا کرنے کو چلا گیا۔ واقعہ بتانا مقصد نہیں، اختصار سے عرض کر رہا ہوں۔ بالآخر جب وہ پتھر پہ، پہاڑ پہ چڑھ کے بد دعا کرنے لگا تو اپنی قوم کی بجائے، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا نام بد دعا میں لینے کی بجائے اپنی قوم کا نام لیتا، اور موسیٰ علیہ السلام کا نام بد دعا میں لینے کی بجائے اپنا نام لیتا۔ قوم نے کہا تجھے ہو کیا گیا کہ تو اپنے لیے اور قوم کے لیے بد دعا کر رہا ہے؟ تو کہا کہ میری زبان پر قابو میرا نہ رہا، میں ان کا نام لیتا ہوں تو میرا نام آتا ہے، ان کی قوم کا نام لیتا ہوں تو میری قوم کا نام آتا ہے۔ قرآن کہتا ہے اس کی زبان سینے پہ کتے کی طرح لٹک گئی، اس نے روتے ہوئے کہا میری تو دنیا بھی گئی، میری تو آخرت بھی گئی، دنیا آخرت دونوں میری برباد ہو گئی۔ قوم نے کہا تیرا جو ہوا سو ہوا، اب بتا ان سے بچے کیسے؟ تو اس نے بتایا کہ سنو، موسیٰ اپنی قوم کو لے کر آ رہے ہیں، 1 لاکھ سے زائد جوانوں کو لے کر آ رہے ہیں۔ مرد آخر موم کی طرح ہوتا ہے اور عورت آگ کی طرح ہوتی ہے، جب موم آگ کے قریب جاتا ہے تو پگھل جاتا ہے، اور نہیں پگھلتا تو نرم ضرور پڑ جاتا ہے۔ ایک کام کرو، اگر قوم موسیٰ کو شکست دینا ہے تو اپنی خوبصورت لڑکیوں کو بنا سنوار کر ان اس قوم کے درمیان بھیج دو، نوجوان لڑکوں کے سامنے وہ فوج ہے، ان کے درمیان ڈال دو۔ جب موسیٰ کی قوم خوبصورت چہروں کو دیکھے گی، جب موسیٰ کی قوم حسین وجود کو دیکھے گی تو ان کی نظر مقصد سے ہٹ جائے گی، اور جب وہ پاپ میں مبتلا ہوگی، جب وہ زنا میں مبتلا ہوگی، جب وہ بدکاری میں مبتلا ہوگی تو موسیٰ کی